के अंदर लिखा है ना तो उनकी जूतियां टूटी ना उनके कपड़े जो है वो फटे। खुदा ने 40 साल उनकी मुआवजत की। तो क्या खुदा जमीन के इस सफर के अंदर खुदा आपसे अपना मुंह मोड़ेगा? नहीं मोड़ेगा। उसने फरमाया मैं तेरे आगे आगे चलूंगा, मैं तेरी मदद करूंगा, मैं तेरी रहनुमाई करूंगा। जो थोड़ी मुसीबत आती है परेशान हो जाने, वो खुदा तो किथे। हम अयूब की बीवी की तरह हम बुड़बड़ाना शुरू कर देते हैं, हम खुदा को कोसना शुरू कर देते हैं। इवन यहाँ तक कि हम खिदमत गुजारों के ऊपर भी हम जो है वो बातें करना शुरू कर देते हैं। लेकिन रसूल आजम बयान फरमाता है तुम्हारी बेवफाइयां खुदा की वफादारी को बातल नहीं कर सकती। अगर आप नए ऐहदनामे के अंदर देखें तो यूहन्ना, जिसे जबदी का बेटा बोला जाता है, जिसने मुकाशफा की किताब को लिखा है, इससे पहले कि वो पतमस के जजीरे के अंदर डाला जाता, उसे तेल के उबलते हुए कढ़ाई के अंदर फेंका गया था, इस गर्ज के साथ कि यूहन्ना को मार दिया जाए। लेकिन उस तेल के उबलते हुए कढ़ाई के अंदर भी खुदा ने यूहन्ना को नहीं छोड़ा। खुदा ने उसे निकाला, जिंदगी दी, संभाला, ताकि मुकाशफा, जिसे नबूवत की किताब बोला जाता है, इस किताब को लिखने का शर्फ उसे हासिल। और अगर आज मैं और आप मुसीबत के अंदर, तो इसके पीछे खुदा का कोई मकसद है, इसके अंदर खुदा का कोई बहुत बड़ा मंसूबा मेरे और आपके लिए छुपा हुआ है। लेकिन उस मंसूबे को अपनी जिंदगी के अंदर लेने के लिए हम जरूरी है कि जब उसकी निगाहें हम पर लगी हैं तो हमारी निगाहें किस पर लगी होनी चाहिए। यीशु मसीह ने क्या फरमाया तमसीली बयान के अंदर, जिस तरह गुलाम की आंखें आका के हाथ की तरफ और लोंडी की आंखें बीबी के हाथ की तरफ लगी रहती हैं, खुदा के कलाम में लिखा है खुदा इसी तरह हमारी निगाहें तुझ पर लगी। तो मुबारक है, खुदा आपको देखता रहता है। जरा किसी की तरफ जरा गौर से देखिएगा, जरा आपको एहसास होगा खुदा तुहाडे कितनी प्यार करता है, कितनी मोहब्बत खुदा करता है। अपने साथ वाले के जरा बैठे के जरा एक मिनट जरा उसकी तरफ देखिए, जरा अपने हाथ जरा हमने नीचे करने हैं, जरा एक दूसरे की तरफ जो आपके साथ बैठा हुआ है, आपको इस चीज से पता चलेगा कि खुदा आपसे कितना प्यार करता है। जी जरूर एक दूसरे की तरफ देखिए, जरा एक मिनट जरा एक दूसरे वाले जरा देखो, मेरे वाले नहीं देखना, किसी और वाले देखो। हाँ, एक दूसरे की तरफ जरा देखिए, जरा आपको उसकी आंखों के अंदर आपके लिए मोहब्बत और प्यार जो है वो नजर आएगा। उसके लबों से जो स्माइल, मुस्कुराहट आपके लिए पास होगी, वो आपको इस बात को बयान करेगी, यहाँ करेगी कि वो यकीनन आपसे प्यार करता है। तो खुदा आपको हर रोज देखता रहता है। ज़बूर 121 के अंदर लिखा है तेरा राखा ना कदी उंगलावे ते तेरे रब नू नींदर भी ना आए, वो आपके लिए जागता है। तो जब वो जागता है तो इसलिए ज़बूर 4 के अंदर लिखा हुआ है, जब मैं अपने बिस्तर पर लेट जाऊंगा तो मैं क्या करूंगा? जी, जब मैं अपने बिस्तर पर लेट जाऊंगा तो मैं क्या करूंगा? नेश्ते के साथ सो जाऊंगा। बहुत सारे लोग की रात में कहते खराटे बड़े मारते, ਤੁਹਾਨੂੰ पता ही नहीं होता जी ਤੁਹਾਡੇ सामने की हो रहा, ढोल बजाते रहो, इस तरह होंगे ना मजाक, कहते भावें ढोल बजाते रहो, घोड़े बेच के सुता है, इनू कोई पता नहीं की हो रहा की नहीं हो रहा, लम्बे पैंदा ही बस जड़ा है सो ही जाता है। उसकी रीजन क्या है? ज़बूर 121 के अंदर क्या लिखा है? सिर्फ उसी जगह पर आएंगे तेरा राखा नींदर भी ना। तो जो आपके लिए जागता है, अब किसकी फजल की बदौलत जो है आप रात को जो है सुकून के साथ सोते हैं? खुदा के फजल की बदौलत, क्योंकि उसकी निगाह पर लगी है, तो आप उसकी निगाहों से ओझल नहीं है। लेकिन ये जान रखिएगा कि अगर आप बुराई के काम भी करते हैं तो वो भी खुदा के सामने है, और अगर आप अच्छाई के काम करते हैं तो वो भी खुदा के सामने है। बहुत सारे ऐसे बच्चे जो माँ प्यो ब्लैकमेल कर देते, हाँ, माँ प्यो को धोखा देना कि चलो सुते ही नहीं ना केड़ा पता है, और जो चाहे वो करें, इन्हें पता नहीं है। हम ये सोच रहे होते हैं कि शायद मेरे माँ बाप की गैर मौजूदगी के अंदर मैं जो मर्जी चाहूं करूं। आपके माँ बाप तो आपको नहीं देख रहे होते, आपके भाई तो आपको नहीं देख रहे होते,
آپ کی بہنیں تو آپ کو نہیں دیکھ رہی ہوتی، لیکن ایک ہے جو آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اور اس کا نام کیا ہے؟ اس کا نام یسوع مسیح ہے۔ میرے ابا جی ایک مثال دیتے تھے، کسی گرو نے اپنے جو ہے وہ 2 چیلوں لیے اور انہوں نے آ کر سوال کیا کہ ہمیں بتا کہ رب کتنے نہیں گا۔ اس گرو نے جو ہے وہ 2 پرندے لیے، دونوں کو ایک ایک دے دیا اور ایک ایک چھری ان کے ہاتھوں کے اندر دی، اور اسے کہا کہ وہاں پر جا کر سے ذبح کرنا جہاں پر تمہیں احساس ہو کہ یہاں پر تمہیں کوئی نہیں دیکھ رہا۔ اور وہ دونوں اپنے گرو کے کہنے پر جو ہے وہ نکلے، پھرتے رہے، ایک جو ہے وہ جنگلات کے اندر، پہاڑوں کے اندر، غاروں کے اندر جا کر اس نے دیکھا اور یہ سوچا کہ میں نے کوئی نہیں دیکھ رہا، چاروں طرف پہاڑ ہی پہاڑ، سوائے اس کے اسے اس بات کا احساس ہوا کہ تھے میں دوسرا بندہ کوئی نہیں دیکھ رہا، اور اس نے اس بات کو اپنے ذہن کے اندر جلدی سے فیڈ کیا کہ میرے گرو نے بولا جتنے دن کوئی نہیں دیکھ رہا اتنے ذبح کر، اور اس نے کہا کہ مجھے کوئی نہیں بھیج رہا اس سے پہلے کہ وہ وقت آئے کہ مجھے بھی دیکھے۔ اس نے جلدی سے جو ہے وہ چھری نکالی اور اس پرندے کا جو ہے وہ سر کاٹ دیا، اور بڑا خوش ہوا کہ میں نے اپنے گرو کے حکم کی تعمیل کی ہے۔ دوسرا جہاں بھی جائے اس کے دل کے اندر یہ ڈر و خوف جنم لے رہا تھا کہ میں جہاں بھی جا رہا ہوں مجھے تنہائی کے علاوہ کوئی بھی چیز نہیں مل رہی ہے، فضا میں اڑنے والے پرندوں کی آوازیں سنائی دے رہی ہیں، میرے ساتھ میرا سایہ ہی چلتے ہوئے مجھے دکھائی دے رہا ہے، لیکن وہ جہاں پر بھی اس پرندے کو ذبح کرنے کی کوشش کرتا اس کے دل کے اندر یہ ڈر و خوف پیدا ہوتا کہ دنیا کی نگاہ مجھے نہیں دیکھ رہی، کوئی بشر مجھے نہیں دیکھ رہا، کوئی انسان اس ٹائم میرے ساتھ نہیں ہے، لیکن اس کے ذہن کے اندر یہ بات ضرور آتی کہ دنیا کی آنکھوں سے موجود ہوں، لیکن رب العزت جو آسمان و زمین کا خالق اور مالک ہے اس کی نگاہیں ماں کے باطن کے اندر بھی مجھ پر لگی ہوئی تھی، اس کی آنکھوں سے میں چھپ نہیں سکتا ہوں۔ وہ واپس اپنے گرو کے پاس آیا اور گرو نے بولا اس نے ذبح کر دیا، تو نے ذبح کیوں نہیں کیا؟ تو اس نے ہنس کر بولا کہ بے شک تو میرے ساتھ نہیں تھا، میرے ساتھ کوئی اور نہیں تھا، جب تو بھی میرے ساتھ نہیں تھا میرے ساتھ کوئی میرا مددگار نہیں تھا، لیکن ایک مددگار تھا جو ساری زمین پر جس کی آنکھیں پھرتی ہیں، میں نے جہاں بھی اسے ذبح کرنے کی کوشش کی اس کی نگاہیں مجھ پر لگیں اور میں تیرے پاس واپس آ گیا ہوں۔ بائبل کے اندر لکھا ہوا ہے جس کام کو تو پوشیدگی کے اندر کرے گا وہ وقت آئے گا جس کا چرچا چھت پر کیا جائے گا۔ اسی لیے جو آپ کرتے ہیں یہ ذہن میں رکھیے کہ خدا کی نگاہ آپ پر لگی ہوئی ہے، وہ آپ کو دیکھ رہا ہے۔ اچھائی کریں گے، ہمارے مسلم بہن بھائی کہتے ہیں رائٹ اور لیفٹ جو ہے 2 فرشتے ہیں، نیکی بدی لکھتے ہیں، تو جو خدا نے آپ کے لیے خدمت گزار روحیں مقرر کی ہیں وہ آپ کے سارے حوال کو نوٹ کر لیں۔ اگر آپ صادق ہیں تو پھر خدا کی نگاہ آپ پر ہے اور وہ نگاہ آپ سے کبھی اوجھل نہیں ہوگی۔ مصیبت میں ہے، پریشانی کے اندر ہے، دکھ کے اندر ہے، غم کے اندر ہے، حالات کے اندر ہے، خدا آپ کو دیکھتا ہے۔ سمرنا کی کلیسیا کے بارے میں اس نے کہا میں جانتا ہوں آپ اس ٹائم کن حالات کے اندر ہیں، آپ کی گھریلو پریشانیاں کیا ہیں، آپ کے روزگار کے اندر کون سی پرابلمز ہو رہی ہیں، خدا سب کچھ جانتا ہے۔ تو جب سب کچھ جانتا ہے تو اپنے آپ کو اس کے ذریعے میں پیش کیجیے، اپنے آپ کو اس کے ذریعے میں سلنڈر کیجیے۔ اگر آج آپ پریشانی کے اندر ہیں اسے کہیے خدا تیری نگاہ مجھ پر لگی ہے، میرے گھرانے پر رحم کر، میرے گھرانے پر کرم کر، میرے گھرانے پر ترس کھا، اور وہ خدا اس ٹائم آپ کے درمیان موجود ہے۔ آئیے اپنے سروں کو جھکائیے گا، اپنی آنکھوں کو بند کریں اور یہ جانتے ہوئے کہ آسمان اور زمین کا خالق اور مالک ہمارے درمیان موجود ہے۔